नाजरीन, आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग कश्मीर। जैसे कि नाज़रीन आप सब जानते हैं कि 13 मई को शहर श्रीनगर में वोटिंग है। इस हवाले से अगर देखा जाए तो जितनी भी सियासत पार्टियां जिन्होंने अपने कैंडिडेट्स को नॉमिनेट किया है, जगह जगह पे रैलियां करती है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है जिब्रान डार, जो कि आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से पार्लियामेंट में हिस्सा लेंगे। इनसे बात करेंगे और जानेंगे कि किस तरह से ये देखते हैं इलेक्शंस को। जिब्रान साहब, आपसे मैं जानना चाहूंगी, जितनी भी पार्टियां हैं वो लोग लेके, गाड़ियां लेके रैलियां करती है, लेकिन आप खुद आपका ये सिंबल लेके गली गली में जा रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे? बहुत बहुत शुक्रिया, आप यहाँ पे गनखन में आई। देखिए, अगर आपको आवाम की बातें सुननी है ना, तो आपको आवाम के बीच जाना है। गाड़ी में हाथ हिलाने से कुछ नहीं होता जी। आप 2500 और 500 पे बाड़े पे बंदे लाते हो, उनको गाड़ी के पीछे दरफदर करते हो। कौन लाता है? वही पुराने सियासतदान। आपको क्या लगता है लोग इंटरेस्टेड है उनकी रैली में? लोग बेचारे मजबूर है। तुम 5-7 तारीख किया क्या जिब्रान डारी करेगा? आप फैसला जिब्रान डारी करेगा। देखो, मेरा सिंबल मेरे साथ है, ये मेरी जान है, ये आप जम्मू कश्मीर की जान बनने जा रहा है। ये सिंबल, ये स्कूल बैग डिनोट्स दैट हमें पढ़ लिख के इल्म हासिल करना है। बिल्कुल। जिब्रान, आपसे मैं जानना चाहूंगी, बाकी जो भी सियासत पार्टियां हैं उनका जो बैकग्राउंड है, पॉलिटिकल बैकग्राउंड है, लेकिन आप एक सिविल इंजीनियर है और आपकी फैमिली मैकेनिकल इंजीनियर है, आपकी फैमिली जो है काफी सीधी सादी है। क्या लगता है आपको, क्यों लोग आपको वोट? मैं मैकेनिकल इंजीनियर हूँ ना, यही इनके लिए प्रॉब्लम है, क्योंकि मैकेनिकल इंजीनियर जानता है कौन सा नट टाइट करना है, और मैं जानता हूँ सियासत में इनका कौन सा नट टाइट करना है। मेरा कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है, मैं एक आम लड़का हूँ, लेकिन अच्छे फैमिली से आता हूँ। मैंने अपने घर वालों को बोला कि अब आप बेटे के बारे में भूल जाओ, बेटा कौम के लिए है, बेटा कश्मीर जल्ला शोला जवाब। अब पॉज कीजिए, अजान है। लाइव हो रहा है, लेकिन यहाँ पे अजान भी हो रही है, तो अजान के लिए हम थोड़ा लाइव को रोक रहे हैं, उसके बाद फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अजान की वजह से हमने इंटरव्यू को रोका था, अपने इंटरव्यू को बरकरार रखेंगे। जिब्रान, बात हो रही थी कि लोग आपको क्यों वोट देंगे, आपका कोई फैमिली बैकग्राउंड नहीं है पॉलिटिक्स का, क्यों लोग आपको वोट देंगे? ये अस्सलाम वालेकुम। देखो, लोग इसलिए वोट देंगे, ठीक है ना, इंशाल्लाह का इस्तेमाल किया है इन लोगों ने, इसका मतलब वोट पक्का है जी। लोग इसलिए मुझे वोट देंगे, ये जरूरी नहीं है कि मैं सियासी बैकग्राउंड से हूँ। अगर एक स्ट्रीट वेंडर हो या गनखन का कोई दुकानदार भी हो, ही कैन बी ऑल्सो MLA और चीफ मिनिस्टर और MP, वट एवर ही विश। देखिए, उसके लिए वो तैयार होना चाहिए मेंटली और फिजिकली, आवाम के बीच जाने के लिए, आवाम का काम करने के लिए, आवाम की परेशानियां अपने सर लेने के लिए। आप अगर देखोगे ना, मेरा दिन है ना रात है, बैग लेके गली गली, गांव गांव, हर जगह जा रहा हूँ, लोगों को अवेयर कर रहा हूँ। पुरानी सियासतदान है, इस पे टाइम लगेगा इनको उनके जहन से निकालने के लिए, इट विल टेक टाइम, बट तैयार हूँ। दाढ़ी का एक साइड सफेद हुआ है, दूसरे का इंतजार भी कर रहा हूँ, वक्त तो लगेगा। अगर श्रीनगर की पार्लियामेंट सीट आपके नाम हुई तो आने वाले दिनों में कौन सी पार्टी आप ज्वाइन करेंगे? कोई पार्टी नहीं। आई एम नॉट इंटरेस्टेड टू ज्वाइन एनी पार्टी। इनको कह दो, ये खामा का मुझे फोन करते हैं, मेरे घर पे आते हैं। कौन आता है? जो भी आते हैं, लेकिन इनके लिए आप मेरी सुनो, आप मेरी बहन हो, आप कभी भी मेरे घर में अलाउडेड हो, लेकिन इन पॉलिटिकल पार्टी का मेरे घर का दरवाजा बंद है। क्योंकि ये किनका नाम है आप ले रहे हैं? आम आदमी पार्टी का? इन्होंने मेरी आवाम के लिए दरवाजा बंद, इसको बोल अंदर में, इन्होंने मेरे लोगों के लिए दरवाजा बंद। किन्होंने? इन पार्टियों ने मेरे लोगों का दरवाजा बंद किया, तो मैं इनके लिए अपना दरवाजा बंद कर रहा हूँ। आप हर एक सियासत पार्टी का नाम यहाँ पे ले रहे हैं? सब A to Z। एक और बात मेरे जहन में है, हाल ही में आपका एक इंटरव्यू हुआ था गांधरबल साइड से, जहाँ पे एक वीडियो वायरल हुई थी कि एक सहाफी के साथ आपने मिसबिहेव किया था। क्या लगता है आपको, क्या आपको वो करना चाहिए? आपको मिसबिहेव लग रहा है? हाँ, आपने सुनो, बताता हूँ। मेरी माँ बहनों को ये पंडाल में नचवाते हैं, डांस करवाते हैं, ये जायज है जी? अगर आपके चेहरे पे काला चश्मा होगा, मुझे उतारने में कोई परहेज नहीं है। आपने मिसबिहेव किया, आपको लगता है आपने गाली मारी? Did I abuse you? ना। चश्मा उतारना कास्टेम्बर बोलना। हाँ, कास्टेम्बर क्या होता है? अगर आप कास्टेम्बर को इंग्लिश में ट्रांसलेट करोगे, यानी कि आप आर यू ब्लाइंड, तो मैं आपको बोलूंगा, मेरी बहन बात सुनिए, अगर रास्ते में खड्डा है तो वने ना, आर यू ब्लाइंड, आपको दिखता नहीं है? एम आई ब्लाइंड दैट मुझे ये दिखता नहीं है, लोग परेशान है? तो ऐसे जोकर जर्नलिस्ट को मैं ये बात बोलना चाहूंगा
کہ آپ لوگوں کو سمجھنا چاہیے آپ عوام کے بیسک مدعے نہیں اٹھاتے ہو. ہماری ماں بہن کو یہ سیاست دان ٹینٹ اور پنڈال میں ڈانس کرواتے ہیں, بادام چھکناوان چھکر کرناوان. میری ماں بہن اس چیز کے لیے, ارے میں نے اتارا اس کے چہرے سے چشمہ, میں نے اس کو بولا پہلے ان سیاست دانوں کو بولو کہ ہماری ماں بہنوں کا استعمال کیوں کیا جاتا ہے ڈانس کرنے کے لیے. اگر ان سیاست دانوں میں عقل ہوتی نا, اس لیے وہ سیاست دان نہیں سیاست داند ہے, اگر ان میں عقل ہوتی نا وہ یہ الاؤڈ نہیں کرتے, وہ کسی کی ماں بہن کو سڑک پہ نہیں ڈانس کرواتے. میں نے اتارا اس جرنلسٹ کا چہرہ, میں نے اتارا اس کے چہرے سے وہ کالا چشمہ. وہ کوئی کلب میں نہیں آیا تھا, وہ ایک ایم پی کینڈیڈیٹ سے انٹرویو کر رہا تھا, اور اس کو سمجھنا پڑے گا وہ کالا چشمہ پہن کے انٹرویو نہیں کر سکتا ہے. اگر کل کو یہ چشمہ آپ کے چہرے پہ ہوگا, لیکن یہ والا چشمہ اس میں آپ کو صاف دکھے گا, بہتر آپ کالا چشمہ کر کے میرا انٹرویو کرو گے. کیا دکھانا چاہتے ہو آپ ہیرو ہو, سلمان خان ہو؟ جبران ڈار کو کوئی بھی پچھتاوا نہیں ہے اس کے چہرے سے وہ چشمہ اتارنے کا, کیونکہ اس کو دکھ نہیں رہا تھا. اس کو میں نے یہی بات, مجھے بول رہا ہے تمہیں سیاسی تھپڑ پڑ گیا کوئی سی, آپ مجھ اس نے آپ کو پرسنل اٹیک کیا. یس, جب وہ مجھ سے بدتمیزی کرے گا تو آپ نے بھی پرسنل اٹیک, میں نے چشمہ اتارا, میں نے بولا پہلے اپنا چشمہ اتارو, میرے گال پہ کون سا تھپڑ پڑا ہے, یہ آپ کو سمجھنا پڑے گا. آپ میری بہن ہو, اگر آپ بھی کالا چشمہ لگا کے یہاں پہ رپورٹنگ کرو گے, میں بولوں گا میری بہن چشمہ اتارو اور کھڈا دیکھو. کشمیریوں کی زندگی میں بھی کھڈا ہوا ہے, کشمیریوں کے گھر میں بھی کھڈا ہوا ہے, اور کشمیری کے سکھ چین میں بھی کھڈا ہوا ہے. یعنی کہ جبران بھائی آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ کو معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ اس کے بعد جتنے بھی صحافت سے وابستہ ہے سب میڈیا پہ آئے کہ جبران کو یہ نہیں کرنا چاہیے. اس کو لگتا ہے ایسا تو ٹھیک ہے, ایز اے انسانی طور پہ اس کو برا لگا ہوگا, then I'm sorry اگر لگتا ہوگا, but I should not be sorry for such thing. ایسے جوکروں سے معافی نہیں مانگی جاتی جو جوکر ہماری ماں بہن کی عزت نہیں کرے گا. آپ کو میں اس کی اصلیت بتاؤں, he was demanding money. لائیو جا رہا ہے. Yes. جی, میں نے پیسہ, کیا میں نے آج تک آپ کو پیسے اعجاز تانترے آپ کو پیسوں کے لیے بول رہا تھا. آپ نے میرے کتنے انٹرویو کیے؟ جی, کتنے کیے؟ بہت سارے. Have I ever paid you something? No. Have you ever demanded? No. کیوں؟ بیکاز آپ کو پتا ہے جبران ڈار عوام کا کام کرتا ہے, لوگ اس کو پسند کرتے ہیں. اس بندے کو 500 نہیں ملے, وہ بندہ اس نے آپ کو 500 مانگے. چلیے ایک بات بتائیے, 500 مانگے. ہاں ایک بات کیجیے آپ, جبران بھائی لائیو ہو رہا ہے. انٹرویو کیا, انٹرویو کے بعد بندروں کی طرح اچھل رہا تھا, انٹرویو اچھا ہو گیا, جبران بھائی مزہ آئے گا, یہ بہت چلے گا, تب کیوں نہیں بولا آپ نے بدتمیزی کی؟ اگر وہ مجھے تب بولتا کہ جبران بھائی آپ نے بدتمیزی کی, میں بولتا ہوں کہ چلو بھائی ویڈیو ڈیلیٹ کرو, نیا انٹرویو کرتے ہیں, I'm sorry کہتا نا. اس کا مطلب اس کا انٹینشن تھا اس چیز کو وائرل کرنے کا, ان کا یہی انٹینشن تھا. اینڈ ہی سیڈ می, تمہارے چہرے پہ سیاست کا تھپڑ پڑا, یو آر اے جرنلسٹ, پرسنل اٹیک ہوا. از دس اپروپریٹ؟ پرسنل اٹیک ہوا نا. کیسے وہ ایم پی کینڈیڈیٹ کو بول سکتا ہے تمہارے چہرے پہ سیاست کا تھپڑ پڑا؟ آپ میری بہن ہو, کیا میں آپ کو بولوں گا آپ کے چہرے پہ سیاست کا تھپڑ؟ ہی ڈیزروز دیٹ. اچھا, آپ سے میں جاننا چاہوں گی, بہت سارے لوگ پارلیمنٹ الیکشنز میں آئے ہیں, آپ کا کیا مین مدعا کیا ہے؟ میرا مین مدعا یہی ہے, شراب کی دکان پہ روک لگنی چاہیے, عام نہیں ہونی چاہیے. ٹورسٹ کو پینا ہے دے کین, ان کے لیے اویلیبل رکھو آپ, لیکن ہم عام لوگوں کے لیے ایکسیس نہیں ہونا چاہیے. ہمارے ڈرائیور بھائیوں کا مسئلہ ہے, ہمارے ڈرائیورز گلمرگ جاتے ہیں, پہلگام جاتے ہیں, ان کو رہنے کے لیے کمرہ نہیں ہے. ان کے لیے میں نے ڈرائیور سرائے کا کانسیپٹ لایا ہے, ڈرائیور ہاسٹل کا کانسیپٹ لایا ہے, ٹورزم ڈپارٹمنٹ کے تھرو ہی کریں گے, اور ان کو وہ وہاں پہ بنا کر دے دیں گے. اسٹریٹ وینڈرز کا مسئلہ ہے, لال چوک کے اسٹریٹ وینڈر پریشان ہے, بنا چھت کے بارش اور برف گرتی ہے, ان کو رہنے کے لیے جگہ نہیں ہے, کام کرنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. گن گھن کے بازار میں بہت سارے لوگ لون میں ڈیفالٹر ہوئے ہیں, ان کے پاس وہ لون بھرنے کے لیے پیسہ نہیں, بیکاز یہاں حالات ہی ویسے تھے. اس لون کو معاف کرنے کی بات پارلیمنٹ میں ہوگی, کیوں نہیں ہوگی؟ کرنی ہے نا مجھے بات. ہمارے بچے جو پبلک سیفٹی ایکٹ کے تحت جیلوں میں بند ہے, ان بچوں کو جیلوں سے چھڑانے کا کام کریں گے, ان بچوں کو آخری موقع دینے کا کام کریں گے. جن بچوں کے پاسپورٹ بند ہے, ان بچوں کے پاسپورٹ ریلیز کروائیں گے. محبوبہ جی کی بیٹی اپنے پاسپورٹ پہ بوال اٹھاتی ہے, لیکن جب آپ کا پاسپورٹ بند ہوتا ہے اس پہ کوئی بوال نہیں ہوتا. جبران بھائی, جب آپ عام آدمی پارٹی میں تھے تب اکثر ہم نوٹس کرتے تھے کہ آپ کا شیشہ جو تھا وہ ایک سائڈ سے ٹوٹ چکا تھا, لیکن آپ نے یہ شیشہ بنوایا, کیا وہ دونوں ٹوٹ گئے. پھر اس کے بعد یہ ناک پہ رہ رہا تھا نا, گر رہا تھا. مان لا ایک شیشے میں جبران صاحب بلائے لگے کہ اچھا مان کرتا اکھ میں لگتا لڑ, پتہ لجنم لڑ رپی ہاتھ چھتنم. بہت سارے لوگ ایسے بھی کہتے ہیں کہ عام آدمی کے بعد جب اگر پارلیمنٹ سیٹ آپ کے نام ہوئی تو آپ بی جے پی جوائن کریں گے. نہیں, کیوں کروں گا؟ توبہ توبہ, میں کیوں کروں گا؟ ایسا مت بولو مجھے, میں اکیلا ہی ٹھیک ہوں, میں اکیلا کھڑا ہوں اپنی عوام کے ساتھ. میں کوئی بھی, میں آپ کو بولتا ہوں, دس از مائی ورڈ اینڈ کمٹمنٹ ٹو گڈ مارننگ آلسو.
मैं ताउम्र कयामत तक किसी भी नेशनल और रीजनल पार्टी का हाथ कभी नहीं थामूंगा. मैं अकेला रहने के लिए तैयार हूँ. शुक्रिया बात करने के लिए. हमारे साथ बात कर रहे थे जिब्रान डार, जो कि आजाद उम्मीदवार की हैसियत से पार्लियामेंट में जिन्होंने अपना नॉमिनेशन फॉर्म भरा है. गुड मॉर्निंग कश्मीर के लिए मैं सुरखाब ज़हरा, श्रीनगर से.